पुनर्जन्म होता है? Does rebirth really happen and are there many lifetimes? कुरान मजीद पढ़ी और सब बात को तस्लीम करते, सिर्फ ये एक या दो बात कि कुरान शरीफ के अंदर मौत आती है, मुर्दे को वापस से जिंदगी दी जाएगी आखिरत में का जिक्र है। और हिंदू लोग ये मानते हैं पुनर्जन्म में, और वो डिस्कवरी चैनल पे देखिए कि पुनर्जन्म होता है। अगर आप देखेंगे सबसे ऊंची किताब हिंदू मजहब में वेद, अगर आप पढ़ेंगे पुनर की मानी क्या, पुनर संस्कृत में मतलब नेक्स्ट, अगेन, वापस से, और एक पुनर की मानी नेक्स्ट, तो पुनर्जन्म मतलब नेक्स्ट जिंदगी और एक जिंदगी। अगर आप कुरान शरीफ पढ़ेंगे कई आयतें हैं कि अल्लाह सुब्हाना व तआला ने आपको जिंदगी दी, पहले आप जी नहीं, फिर जिंदगी दी, फिर धरती पे आए, फिर आपको मौत देंगे, फिर आखिरत में उठाया जाएगा। आप जो कर मुर्दों को जान दी जाएंगे आखिरत में, ये हम मानते हैं कि एक बार हम इस धरती पे आते, नेक्स्ट लाइफ इज आखिरत। उसी तरीके से वेद में भी जिक्र है अबाउट पुनर्जन्म, नेक्स्ट लाइफ, सेम हूबहू जिस तरीके से कुरान में लिखा हुआ है। लेकिन आम हिंदू मजहब के जो गुरु है, स्वामी हैं, इन लोग जब ये जानने लगे, एक उनको कठिनाई पेश आई, वो देखने लगे कि कई इंसान जब पैदा होते हैं विद कंजेनिटल डिफेक्ट्स, हार्ट प्रॉब्लम, हार्ट डिफेक्ट्स, लिम्फ प्रॉब्लम, कोई अमीर पैदा होता है, कोई गरीब पैदा होता है, तो भगवान he cannot be unjust, भगवान अनजस्ट नहीं हो सकता है कि कोई इंसान को हेल्दी पैदा करता है सेहत के साथ, कोई इंसान को कंजेनिटल दिल की बीमारी से पैदा करता है, कोई इंसान को अमीर घर में पैदा करता है, कोई इंसान को गरीब घर में, तो भगवान अनजस्ट नहीं हो सकता है, ना इंसाफ नहीं हो सकता। तो ये जो स्वामी लोग हैं, इन लोग ने एक नई चीज निकाली, संस्कारा। हिंदू मजहब में कहते हैं संस्कारा, जो इंग्लिश में कहते हैं साइकिल ऑफ बर्थ एंड रिबर्थ, ट्रांसमाइग्रेशन ऑफ सोल। अंग्रेजी में कहते हैं ट्रांसमाइग्रेशन ऑफ सोल, क्योंकि आप डॉक्टर है, आप जानते होंगे, ट्रांसमाइग्रेशन ऑफ सोल अंग्रेजी में कहते हैं, संस्कृत में कहते हैं संस्कारा, बर्थ डेथ, बर्थ डेथ, बर्थ डेथ। कहीं भी वेद में नहीं लिखा हुआ है कि बर्थ डेथ, बर्थ डेथ, बर्थ डेथ, कहीं भी वेद में नहीं लिखा है। चैलेंज है मेरा, ये इन लोग को मिलता है भगवत गीता के श्लोक से। भगवत गीता का श्लोक चैप्टर नंबर 2 में, वर्स नंबर 22 में, उसमें लिखा हुआ है कि जब कोई शख्स अपने कपड़े निकालता है तो वो नए कपड़े पहन लेता है, उसी तरीके से रूह एक नई जिस्म में जाती है। और ये भद्यांकर उपनिषद में भी इसका जिक्र है, आप पढ़ेंगे कि when a caterpillar climbs up the grass of blade, he jumps to a new grass. Same way the soul takes a new body. जिस तरीके से कैटरपिलर घास के ऊपर चढ़ता है और दूसरे घास पे जाता है, उसी तरीके से रूह एक नई बॉडी के अंदर जाता है। तो इस श्लोक के बुनियाद पर इन लोग ने एक फिलॉसफी पैदा की, संस्कारा, कि इंसान जो कर्म के बेस के ऊपर, कर्म और धर्म की फिलॉसफी, कर्म मतलब अच्छे कर्म करोगे धर्म के हिसाब से तो अगले जन्म में आप अच्छे पैदा होंगे, अगर आपके कर्म बुरे होंगे तो अगले जन्म में आप हो सकता है कि लूला पैदा होंगे, कि लंगड़ा पैदा होंगे। और जो कहते हैं कि आप इंसान 7 बार बनेंगे, ये कौन कहता है? वेद नहीं कहती, ये स्वामी जी लोग कहते हैं, कोई वेद में कहीं लिखा नहीं है। क्योंकि उनको ये नहीं कह सकते थे कि इंसान क्यों गरीब पैदा होता है, क्यों अपाहिज पैदा होता है, उनकी सोच कम थी, इसीलिए नई फिलॉसफी लेके आए, ट्रांसमाइग्रेशन ऑफ सोल। आप तो डॉक्टर है, मैं भी डॉक्टर हूँ, आपने कहीं मेडिकल साइंस बुक में पढ़ा हुआ है कि इंसान इस दुनिया में जन्म लेता है? कभी नहीं। क्या फिजियोलॉजी में पढ़ा, क्या एनाटॉमी में पढ़ा? अगर ये साइंटिफिक फैक्ट होता था तो हम मेडिकल कॉलेज में पढ़ते थे कि इंसान नए जन्म लेता है, हम कभी भी नहीं पढ़े। इससे ये साबित होता है कि साइंस इसको तस्लीम ही नहीं करती। जो आप कह रहे डिस्कवरी चैनल में देखा, जो आप कह रहे हैं, अगर ये हक होता था तो हमारे साइंटिफिक बुक में भी ये लिखा होता। तो ये कहना कि साइंटिफिक प्रूफ है कि हम जन्म लेते हैं, बिल्कुल गलत है। इस्लाम जो इसका जवाब देता है
وہ ہے کہ اسلام تسلیم کرتا ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کچھ لوگ کو اپائش پیدا کرتا ہے، کچھ لوگ کو اچھی صحت دیتا ہے، کچھ کو غریب، کچھ کو امیر۔ اس کی وجہ ہے کہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں سورہ ملک میں، سورہ نمبر 67 آیت نمبر 2 میں، الذی خلق الموت والحیات، اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے موت اور زندگی بنائی تاکہ آپ لوگ کو جانچ سکے، آپ لوگ کا امتحان لے سکے، آپ لوگوں میں سے کچھ لوگ اچھے ہیں۔ یہ جانچ پڑتال کرنے کے لیے یہ زندگی ہمارے لیے امتحان ہے۔ اور اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں سورہ انفال میں، سورہ نمبر 8 آیت نمبر 28 میں، کہ آپ کے بچے اور آپ کی جائیداد آپ کے لیے فتنہ ہے۔ آپ کی جائیداد اور آپ کے بچے آپ کے لیے ایک ٹیسٹ ہے، آپ کے لیے امتحان ہے۔ اللہ تعالیٰ کچھ لوگ کو غریب گھر میں پیدا کرتا ہے، کچھ لوگ کو امیر۔ جو لوگ امیر ہیں ان کے لیے امتحان ہے کہ وہ زکوٰۃ دیتے کیا نہیں۔ جیسا کہ میں نے کہا میری تقریر میں، تیسری بنیادی بات اسلام میں ہے زکوٰۃ۔ جس شخص کے پاس 85 گرام سے زیادہ سونا ہے یا اس کے مقابلے میں دھن ہے، اس کو 2.5% زکوٰۃ دینا فرض ہے۔ جو آدمی امیر ہے، کچھ امیر لوگ برابر زکوٰۃ دیتے، کچھ لوگ آدھا دیتے، کچھ لوگ دیتے نہیں۔ تو امیر انسان کو شاید 100% مارکس ملے یا 50% مارکس ملے یا 0% ملے، وہ غریب انسان کو زکوٰۃ میں تو 100 مارکس ملتا ہے، 100 out of 100، اس کو زکوٰۃ دینا ہی نہیں۔ ہم کہتے رہے بیچارہ غریب انسان ہے، لیکن اصل میں دیکھے جاؤ تو اس کو اس امتحان میں، غربت کے امتحان میں 100% مارکس ملے۔ آپ سمجھ رہے؟ اسی طریقے سے اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ آپ کے بچے آپ کے لیے امتحان ہے۔ ہو سکتا ہے مثال کے طور پہ ایک اچھے جوڑی ہے، اچھے مسلمان ہیں، 5 ٹائم نماز پڑھ رہے ہیں، حج کو گئے ہیں، رمضان میں روزہ رکھتے ہیں، زکوٰۃ دیتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ان کا اور بڑا امتحان لینا چاہتا ہے۔ جتنا بڑا امتحان اتنا بڑا انعام۔ مثال کے طور پہ اگر آپ BA پاس کرتے تو آپ کو صرف گریجویشن ملتا ہے، اگر آپ MBBS پاس کرتے آپ کو ڈاکٹر کہلایا جاتا، ڈاکٹر مطلب اونچا ہوتا۔ اسی طریقے سے اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہو سکتا ہے کہ اس جوڑی کو امتحان اور سخت دیتا ہے اور ایسا بچہ پیدا کرتا ہے جو اپائج ہے۔ اللہ یہ دیکھنا چاہتا ہے کہ اپائج بچہ پیدا کرنے کے باوجود وہ اللہ کے اوپر ایمان رکھتا ہے کہ نہیں۔ اگر ایمان رکھتا ہے تو اللہ اسے جنت فردوس دینا چاہتا ہے، اور کٹھن امتحان اور بڑا انعام۔ ہو سکتا ہے کہ وہ امتحان میں فیل ہو جائے گا۔ تو یہ قرآن کی آیت ہے، آپ کے بچے آپ کے لیے امتحان ہے۔ کبھی کوئی بھی اگر کلامٹی آتی ہے، ماشاء اللہ یہ تھی آج کی ویڈیو، جس میں ڈاکٹر ذاکر نائک نے ہندوؤں کا جو مین وہ ہے پوائنٹ آف ویو ہوتا ہے کہ بھئی ہم پنرجنم لے کے واپس آئیں گے، اگر اچھے کام کریں گے تو اچھا بن کے واپس آئیں گے، اگر کسی نے برائی کیا تو وہ برا بن کے مطلب کہ لولا لنگڑا پائی وغیرہ پیدا ہوگا۔ تو اس کے متعلق ڈاکٹر صاحب نے کیا دلیل سے اور وضاحت سے بات کی ہے، اور قرآنی آیات کا بھی ذکر کیا ہے، جس میں اللہ تعالیٰ کی طرف سے جو ہدایات دی گئی ہیں وہ ان سے بالکل مختلف ہے۔ حالانکہ ان کے خود کی جو کتابیں ہیں ان میں بھی یہ پنرجنم کا کوئی سوال ہی نہیں ہے، سوال پیدا ہی نہیں ہوتا ان میں بھی۔ تو یہ ان کے سوامیوں نے خود بخود یہ چیزیں من گھڑت باتیں کی ہوئی ہیں، اور جو جاہل قوم ہے اور جاہل عوام ہے وہ اس میں آسانی سے پھنس جاتی ہے، جس کی بنیاد پر وہ یہ ایسی بہکی باتیں کرتے ہیں۔ حالانکہ کہیں پہ بھی سائنس میں بھی کہیں پہ بھی یہ چیز ہے ہی نہیں کہ کسی کا بھی پنرجنم ہوگا۔ تو اسی لحاظ سے اگر دیکھا جائے تو یہ چیز بالکل ہی غلط ہے، اور آپ اس کے بارے میں کیا رائے رکھتے ہیں ہمیں اس ویڈیو کے کمنٹ باکس میں ضرور بتائیں۔ ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔